बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और सबसे पहले आपको ईद उल फितर मुबारक। मेरी तरफ से आप सब हज़रात को बहुत ज़्यादा ईद उल फितर मुबारक। उम्मीद है आपके ये ईद के तीनों रोज़ जो हैं बहुत अच्छे गुजरेंगे। हमारा आज का टॉपिक एक छोटा सा अमल जो कि हमें साल भर के रोज़ों की जज़ा, उसका स्वाब जो है वो हमें देगा। अब मेरे दोस्त ने कहा कि ज़रूर इस पे बात कीजिए। वजह उसने जो मुझे बताई, कहने लगा मैंने अपने नाना अबू को बचपन से हम देखते आए हैं, और मजे की बात यह कि उनको देखने के बाद वो इस दुनिया से तशरीफ भी ले गए। तो कहने लगे कि हमने उस अमल को जारी रखा हुआ है, और न सिर्फ मैं बल्कि मेरे बच्चे जो हैं वो भी उस अमल को बड़े शौक से सार अंजाम देते हैं। मैंने कहा जी बताइए, अमल बताइए। कहने लगे कि मैंने नाना अबू की ये रूटीन देखी कि वो रमजान के बाद शवाल के जो है पहले 6 रोजे वो भी रखा करते। ईद का दिन खाया पिया और उससे अगले 6 दिन जो है वो रोजे रखे। कहते थे कि इसका बहुत ज्यादा सवाब और बहुत ज्यादा अजर जो है वो अहादीस में आया है, तो इसलिए मैं ये रोजे रखता हूँ। यहां तक बात ठीक थी। वो अजर क्या है? बहुत ज्यादा अजर है। आज हमें जब कारी साहब से बात की तो उस अजर के हवाले से जो उन्होंने इसकी वजूहात बताई और जिस तरह से उन्होंने इसका इंतजाम किया, जी चाहा कि आपके साथ उसे शेयर किया जाए। मेरे लिए आज आप कह लीजिए कि बड़ा जैसे कोई नई इल्मी चीज मिले और जिसके इतने ज्यादा फायदे मिले, तो मेरा जी चाहा कि मैं अपने नाज़रीन से शेयर करूं। उसकी एक वजह और भी बनी। कारी साहब फरमाने लगे, मैंने कहा जी इस पे क्या बात कीजिए, ये तमाम लोगों को पता है। कहने लगे देखिए मैं आपको बुजुर्गों का एक कॉल बता देता हूँ। कहने लगे बुजुर्ग ये कहते हैं कि सिर्फ इस वजह से कि मैं कौन सा ये अमल करता हूँ, नेक अमल करता हूँ, मैं बाकी लोगों को कैसे बताता रहूं। कहने लगे जरूर बताइए। वजह यह है कि जब आप एक अमल को, नेक अमल को, अच्छे अमल को जिसका स्वाब बहुत ज्यादा है, जिसका अजर बहुत है, जिसपे अल्लाह ताला की अता बहुत ज्यादा है, जब आप बार बार वो बताते रहते हैं तो किसी वक्त शैतान पीछे हटता है। आपकी तबीयत, आपका नफ्स जो है वो भी दबता है और आप खुद भी उस नेकी पे आमादा हो जाते हैं। स्टार्ट कहां से हुआ, आगाज कहां से हुआ कि आप उस अमल की बार बार दूसरे लोगों को दावत देते हैं, तरगीब देते हैं। कहने लगी एक और बात कि अगर आप वो अमल कर रहे हैं तो फिर तो आपको और भी ज्यादा अच्छे तरीके से बताना चाहिए। उसकी वजह, उन्होंने कहा जी अगर आप एक अच्छा अमल कर रहे हैं, आपको पता है कि अल्लाह ताला उससे बहुत ज्यादा अजर देंगे, आपको उसका इल्म भी है, आप खुद भी उस पे अमल पैरा हैं, तो अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर यही है कि आप फिर बाकी दोस्तों को भी वो बताइए। तो मैं उस हुक्म के मुताबिक आज आपके साथ ये शेयर करने जा रहा हूं कि वो अमल जो है कैसे साल भर के रोजों का जो है हमें उसका अजर मिलता है। हदीस मन स्याम रमजान, कि जिसने रमजान के रोजे रखे, सुम्मा अतबाउ सित्तन मिन शवाल, और फिर उसके बाद उसने 6 शवाल के भी रखे। तो हदीस के जो अल्फाज आते हैं उसमें यह है कि कसयामुद्दहर का लफ्ज बोला गया कि ऐसे फका अन्नमा काना कसयामुद्दहर, कि ऐसे गोया कि उसने पूरे जमाने के, लफ्ज हदीस का लफ्ज दहर है, इसमें साल नहीं बोला गया। फुकाहा ने इसको साल मुराद लिया, कुछ लोग कुछ जगह पे इसको जमाने का भी तर्जुमा किया गया। कितनी खूबसूरत हदीस, कितना छोटा सा अमल कि जिसने रमजान के रोजे रखे और उसके बाद शवाल के 6 रोजे रख लिए, उसने गोया के पूरे साल के रोजे रखे। ये था मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी हदीस, उसका मफहूम मैंने पेश किया। तो मैंने कहा जी ये बिल्कुल ठीक है, इसकी कुछ आप और भी कुछ अनायत फरमाइए, कुछ इस पे कुछ लतीफ जो इसके पॉइंट्स हैं वो बताइए। कह लगे डॉक्टर साहब अल्लाह रब्बुल इज्जत रहमान है, रहीम है, गफूर है, तमाम खजानों के मालिक हैं। लुटाने पे आते हैं तो रमजान में आपको पता है कि किस तरह से जो अपने खजीने जो हैं उसको निछावर किया जा रहा होता है। कहने लगे रमजान चाहे 29 दिनों का हो या 30 दिनों का, स्वाब हमें जो मुसलमानों को वो अल्लाह ताला अपने सिर्फ अपनी रहमत से वो पूरे माह का 30 दिनों का देते हैं। कहने लगे 30 दिन हो गए। फिर उसके बाद उन्होंने एक आयत तलावत की, मन जा बिल हसना, सूरह राम की आयत जो है उन्होंने तलावत की, मन जा बिल हसना फलहू अशरु अमसालिहा। तो कहने लगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह नाम में ये फरमा रहे हैं कि जो को मन जा बिल हसना, जो कि एक नेकी लेकर आता है तो उसके लिए जो उसकी जजा है, जो उसका अजर है, मैं 10 गुना दूंगा। कहने लगे देखिए रमजान के 30 रोजे, 30 दिन, शवाल के आगे 6 रोजे, ये टोटल बन गए 36। इसे 10 से जरब दीजिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ये फरमा रहे हैं कि तुम एक नेकी लेके आओगे तो उसका अजर मैं तुम्हें 10 गुना करके दूंगा। तो देखिए ये टोटल 360 दिन का अजर बन गया। आपने 36 दिन के रोजे रखे, 360 दिन का अजर बन गया।
کہنے لگے اسلامی سال جو ہے دیکھیے کتنے دنوں کا ہوتا ہے، 360 سے زیادہ کا نہیں ہوتا، کچھ ماہ جو 29 کے ہوں گے، کچھ ماہ جو 30 دن کے ہوں گے، تو اگر سارے بھی یہ 30 دن کے ہو جائیں تو 12 ماہ ضرب 30 کیجئے کتنے بنیں گے؟ 360۔ تو آپ کو گویا کہ پورے سال کے روزوں کا ثواب دیا گیا، آپ کو پورے سال کے روزوں کا ثواب جو ہے ملے گا۔ تو حدیث میں جو فرمایا گیا، پھر آگے انہوں نے ایک اور لطیف نکتہ مذاکرہ ہوا تھوڑا سا، تو ایک لطیف نکتہ اس میں انہوں نے بتایا، کہنے لگے کہ آپ یہ سوچئے جو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین جو اس جہان کے لیے رحمت لے کے تاکہ رحمت بن کر آئے، اب دیکھیں انہوں نے لفظ سال نہیں بولا، انہوں نے دہر جو بولا، دیکھیے اس میں عطا کیا ہے۔ اگر آپ تسلسل کے ساتھ ہر رمضان کے ساتھ شوال کو ملاتے جائیں تو آپ نے ساری عمر جو روزے رکھے، آپ نے ہر سال جو ہے 36 روزے رکھے، تو آپ نے تمام عمر جو ہے اس کو آپ کو ثواب جو ہے وہ روزوں کا ملے گا۔ تو یہ لفظ دہر جو ہے یہ اس کی انہوں نے اب ایک عنایت جو سمجھتے ہو، ایک عطا سمجھتے، انہوں نے اس کی اس طرح سے توجہ کی۔ یہ اتنی خوبصورت بات تھی، یہ اتنے اجر والی بات تھی، یہ اتنی عطا والی بات تھی کہ میرا جی چاہا کہ میں اپنے سامعین اور اپنے ناظرین سے بات کروں، کیونکہ مجھے جو میرے دوست جو انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا جی اکثر ہوتا ہی ہے کہ جو نوجوان لوگ ہیں، جو طلباء ہیں، جو ہاسٹل کے مکین ہیں، مجھے انہوں نے اپنا جو ہے ذاتی تجربہ بتایا کہ لگے جب ہم زمانے طالب علمی میں تھے، جب ہم ہاسٹل میں رہتے تھے تو ہمارے لیے بہت آسان ہوتا تھا کہ ہم رمضان میں ایک عادت بنی ہوئی ہے، نفس کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے تابع کیا ہوا ہے، شیطان جکڑا ہوا تھا، نیکی کی طرف آپ کی طبیعت راغب ہے، تو اگر شوال کے دنوں میں اگر ہم کوشش کر لیں تو یہ 6 دن وہ 30 دنوں کے سامنے کچھ بھی نظر نہیں آتے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی طبیعت کو راغب کیا ہوتا ہے نیکی کی طرف، آپ اسی تسلسل میں اگر اگلے 6 روزے بھی رکھ لیتے تو آپ دیکھیں کہ آپ کو پورے سال کا ثواب جو ہے وہ عطا ہوگا۔ پھر اس کے ساتھ ہی جو وہاں بیٹھے ہوئے جو اگلا مسئلہ پیش آیا، جو اگلا مسئلہ جو قاری صاحب نے کھول کے بیان کر دیا، انہوں نے کہا ضروری نہیں ہے، آپ حدیث کے الفاظ میں جائیے، ضروری نہیں ہے کہ آپ تسلسل کے ساتھ 6 روزے جو شوال کے رکھیں۔ اس میں یہ بھی رخصت فرما دی گئی کہ آپ شوال کے کوئی سے بھی 6 دن جو ہے وہ روزے رکھ لیجئے، آپ کے 36 ہی گنے جائیں گے۔ تو آپ رکیے، عید گزاریے، اور اس کے بعد جب بھی سہولت ہو، جب بھی آپ کے لیے ممکن ہو، شوال کے اندر 6 روزے رکھیے، یہ ٹوٹل ہو جائیں گے 36، 360 دنوں کا ثواب ملے گا۔ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، رحمان ہے، رحیم ہے۔ عطا کرتے وقت اپنے بندے کو نے خود کہہ دیا تو ایک نیکی لے کے آ، میں تجھے اس کا 10 گنا کر کے ثواب دوں گا۔ تو دیکھیے آج آپ کو کیسی بہترین بات جو مجھے نصیب ہوئی، جو مجھے ملی، میں اسے اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ آپ صرف 6 روزے اور رکھتے ہیں تو آپ کو پورے سال کا ثواب ملے گا۔ امید ہے جب آپ روزے رکھیں گے، جب آپ افطار کریں گے تو اس میں مجھے بھی یاد رکھیں۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کے دنوں میں ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہم سب کو نیکیاں سمیٹنے والا بنائے، جو ہم نے نیکیاں رمضان کے اندر سمیٹی اس کا ہمیں اجر عطا کرے، اور وہ مقبول عبادت کا درجہ جو ہے اس سے ہمیں نوازے، اور اسی نوازنے کے صدقے ہمیں شوال کے یہ 6 روزے جو ہے یہ بھی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔